कतादा की रवायत है अबू कतादा की रवायत है रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। एक देहात के एक सहाबी आए, उन्होंने हुजूर से पूछा, या रसूल अल्लाह, पीर के दिन, मंडे के दिन रोजा रखने के बारे में हुजूर का ख्याल क्या, हुजूर क्या इरशाद फरमाते हैं? आपने इरशाद फरमाया, ज़ालिका यौमुन उलिदतु फी, ये वो दिन है जिस दिन मैं पैदा हुआ। उलिदतु फी, ये वो दिन है जिस दिन मैं पैदा हुआ। सूरह मरियम की वो आयत करीमा जो सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने बारे में फरमाया था, वस्सलामु अलैया यौमा वुलिदतु, सलामती हो मेरे ऊपर जिस दिन पैदा किया गया मैं, वुलिदतु, पैदा हुआ मैं, मेरी पैदाइश, मेरा मीलाद हुआ। हुजूर फरमाते हैं, ज़ालिका यौमुन वुलिदतु फी, ये तो मेरे मीलाद का दिन है, ये मेरी मौलूद, मीलाद, मौलिद, मेरी पैदाइश का दिन है। बताओ अहादीस पाक से इसका सबूत हुआ कि नहीं हुआ? बोल दो, हदीस पाक से सबूत हुआ कि नहीं हुआ? देखो, किसी मसले के साबित करने के लिए ये कोई जरूरी नहीं कि 500 पेजेस लिखे जाएं तब मसला साबित होगा। कुरान और हदीस से एक आयत, एक हर्फ, एक कलिमा, एक वर्ड का लिंक मिल जाए, इसी से मसले का इस्तिखराज होता है, इसी से मसले निकाले जाते हैं। दलील के लिए पूरी पूरी आयत, पूरी पूरी हदीस की जरूरत नहीं है। दलील के लिए जरूरी ये है कि किसी आयत, किसी वर्ड से, किसी एक लफ्ज से, किसी एक कलमे से कोई लिंक मिल जाए, मसले का इस्तिखराज हो जाया करता है। यही तरीका फिक़ही और यही तरीका लोगों का है। इमाम बुखारी हो, इमाम मुस्लिम हो, इमाम आज़म हनीफा, इमाम मालिक, इमाम शाफ़ी, कोई भी हो, तरीका यही है। ज़ालिका यौमुन वुलिदतु फी, ये वो दिन जिसमें मैंने पैदा किया। मिलाद का जिक्र तो हदीस पाक में बहुत सारी हदीसें हैं, बड़ी लंबी हदीस पाक बयान फरमाई गई है। और उन्होंने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने मेरे नूर को पैदा किया और उसके बाद फिर उसके इतने ट्राइब बनाए गए, कबील बनाए गए, कबीले में सबसे अच्छा था उसमें मेरे नूर को रखा। उसके बाद उसके घरे मतलब कि फैमिलीज बनाई गई, उसमें सबसे अच्छा था उसमें मुझको रखा गया। होते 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 फिर कुरैश के बाद बनु हाशिम, फिर बनु हाशिम ने मेरे नूर को रखा और मैं बनु हाशिम में अब्दुल मुत्तलिब और आमिना से पैदा हुआ। हदीस पाक मिलाद का जिक्र है कि नहीं? मसले की रवैयत ये है कि एतराज कर दिया जाता है कि ये जो आजकल स्टाइल इख्तियार की गई कि ये मिलाद जायज है कि नहीं जायज है। अजीब सी बात है साहब, मेरी बात तो समझ में आ रही है? खाली 3 आदमी की समझ में आ रही है। खत्म कर दो इसके बारे में, नहीं खत्म करूंगी। दुरूद पाक पढ़े बुलंद आवाज से, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीअना मौलाना मुहम्मदिन बारिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो साहब, ये जो गैदरिंग करते हैं, ये स्टाइल नहीं थी। अजीब सी बात है, अगर स्टाइल नहीं थी भाई ठीक है, तो मस्जिद नबवी शरीफ जब हुजूर ने बनाई थी तो कैसी थी? कैसी थी वो? अहादीस में और सीरत की और मगाजी की किताबों के अंदर पढ़ने के बाद पता चलता है कि अल्लाह के रसूल ने मस्जिद नबवी शरीफ बनाई थी तो सामने खजूर के तने लगा दिए गए थे, कुछ साइड से कुछ पत्थर थे, कुछ साइड से कुछ पत्थर थे, छत के ऊपर खजूरों की छोलदारियां डाल दी गई थी। यही मस्जिद नबवी शरीफ थी जिसकी फजीलत अहादीस पाक में बयान फरमाई गई कि 1 रकात का सवाब 10,000 रकात के बराबर होता है या 1,000 रकात के बराबर होता है। बाद लोगों ने कुछ रवायतें नकल की है 50,000 के बराबर होता है, अल्लाहु आलम। बहरहाल 1 रकात पढ़ने पर 1,000 मान लिया जाए, 10,000 मान लिया जाए, यानी उसकी फजीलत ये है। ये छोलदारियों वाली मस्जिद, हदीस पाक का है कि हुजूर जब बारिश होती हुजूर सजदा फरमाते तो पेशानी अक़दस, नाक शरीफ, थोड़ी मुबारक कीचड़ में लथपथ हो जाया करती थी और उसके बाद हुजूर उठते उसको पोंछ लिया करते थे। ये मस्जिद नबवी शरीफ है। आज मस्जिद नबवी शरीफ कैसी बनी हुई है? आज मस्जिद नबवी शरीफ कैसी बनी हुई है? आज दुनिया की मसाजिद कैसी बनाई गई हैं? वो कहा फरमाते हैं कि मस्जिदों को मुज़फ़्फ़रात के तरीके पर सजाना, डेकोरेट करना ये मकरूह है, लेकिन बनी हमा इसके बावजूद भी साहब ये बिदात चल रही है और लोग बना रहे हैं। अब अमेरिका में अगर कोई आदमी मस्जिद बनाए जिसमें ना एयर कंडीशन हो, ना लाइट हो, कुछ मोमबत्तियां जला करके लोग नमाज पढ़ते हो, फर्श ना हो, कच्ची उसका फर्श जो है कच्चा हो, तो क्या कोई अमेरिका का मुसलमान उस मस्जिद में नमाज पढ़ने आएगा? बता दीजिए।
وہ تو کمپیئرنگ کرے گا کہ صاحب چرچ میں جائیے تو سارا اتنا شاندار کارپیٹ لگا ہوا ہے، ایسا ایسا ایسا، اور ہماری مسجدوں کی صورتحال. مجھے پتا چلا کہ زمانے کا تقاضا یہ ہے کہ زمانے اب اس زمانے میں مسجدیں خوبصورت بنائی جائیں تاکہ اٹریکشن پیدا ہو، لوگ نماز کے لیے آئیں، مسجدوں سے قریب ہوں، مسجدوں کا حسن دوبالا ہو، اور جب کسی غیر مسلم کے سامنے ہم اپنے اسلام کے بحاف کوئی ذکر کریں تو یہ بات واضح ہو جیسا ہماری مسجد بڑی شاندار ہے، میناریں اچھے ہیں، دیواریں خوبصورت ہیں، اندر بہت ہی سجاوٹ ہو گئی ہے. یہ سب جائز ہے، بدعتیں ہیں یہ سب بدعتیں ہیں. قرآن پاک کے تعلق سے فقہی مسئلہ ہے اس سلسلے میں کہ قرآن پاک کو بہت خوبصورت سنہری حرفوں میں لکھنا، اچھی جلدیں بنانا، یہ سب مکروہات میں سے ہے، یہ سب مکروہات ہے. لیکن اس کے باوجود خود سعودیہ سے جو قرآن چھپتا ہے کتنا خوبصورت چھپا کر ہوتا ہے. بدعت ہے کہ نہیں بدعت ہے؟ علامہ اسماعیل حقی تفسیر روح البیان کے اندر بیان فرماتے ہیں کہ زمانے کے حالات کے ساتھ ساتھ مسائل میں تبدیلی اور چینجنگ ہوتی رہتی ہے. اس بنیاد پر ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ہم مسجدوں کو اچھا بنائیں، قرآن پاک کی اچھی تعلیم دیں. اسکول، مدرسہ، عہد رسالت میں کہیں آپ نہیں پا سکتے رسول اکرم کے زمانے میں کسی مدرسے کا نام کوئی ثابت کر دے. وہی مسجد نبوی شریف تھی، وہیں سے قرآن پڑھا جاتا تھا، وہیں دین کی دعوت ہوتی تھی، وہیں ڈیلیگیشنز آتے تھے، حضور وہیں سب کو ویلکم کیا کرتے تھے، وہیں سے غزوات اور وہیں سے جہاد اور سرایہ نکلتے تھے، مجاہدین وہیں آتے تھے، تربیت وہیں دی جاتی، سب کچھ وہی تھا. آج دیکھیں بڑے بڑے دارالعلوم، جامعات، کالجز، اور اب تو صورتحال یہ ہو گئی ہے صاحب کی ایک ایک ٹاپک کے اوپر کتنی یونیورسٹیز بن رہی، اس کا کوئی عدی نہیں. یہ ایگریکلچر کا شعبہ ہے، یہ فزکس کا ہے، یہ کیمسٹری کا ہے، یہ الہیات کا ہے، یہ فلسفیات کا ہے، یہ فلاں کا ہے، یہ فلاں کا ہے. کیوں؟ بدعات ہے یہ سب. تو پتہ چل گیا کہ زمانے کے حالات کے اعتبار سے تبدیلیاں ہوتی رہتی ہیں. یہ گیدرنگ جس کا ذکر میں نے ابھی سب سے پہلے مسلم کی حدیث پاک پڑھ کر کے بیان فرمائی ہے، یہ گیدرنگ اس بات کا تقاضا کرتی کہ آج اس کو اس سے بھی خوبصورت انداز میں آرگنائز کیا جائے تاکہ لوگ ذکر مصطفیٰ سننے کے لیے آئیں. لہذا اس قسم کا اعتراض بے معنی سا اعتراض ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں. لہذا میں نے کہا نہیں کہ میلاد پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ بدعت ضرور ہے. اور پھر حدیث پاک سنیں، یہ حدیث پاک صحاح کی کئی کتابوں میں نقل فرمائی گئی. امام مسلم نے روایت فرمایا اس کو، امام ترمذی نے روایت فرمایا اس کو، امام نسائی نے روایت فرمایا اس کو، ابن ماجہ نے روایت فرمایا اس کو. کیا ہے؟ فرماتے ہیں من سن سنتا حسنتا فلہ اجرها واجر من عمل بها فلا ينقص من اجورہ شیئا او کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم. جس شخص نے دین میں کوئی نیا راستہ نکالا، نئی چیز کوئی نکالی، اس کے اوپر لوگوں نے عمل کیا، تو جس نے نکالا ہے اس کو بھی اس کا ثواب دیا جائے گا، اور جو لوگ اس کے اوپر عمل کریں گے ان کو اپنا ثواب ملے گا، اور اس سب کا مجموعی ثواب نکالنے والے کو ملے گا، اور اس پر عمل کرنے والوں میں سے کسی کے اجر سے کچھ کم نہیں کیا جائے گا. یہ حدیث پاک کا فائدہ ہے، اور صحاح کی 4 بڑی کتابوں کے اندر اس کو نقل فرمایا گیا ہے. اس سے کیا پتہ چلا؟ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، بر صغیر کے رہنے والے ہم لوگ، میں اردو بول رہا ہوں، اردو سمجھ رہے ہیں، ہندوستان پاکستان کے علاقے سے آئے ہوئے ہیں، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ میلاد النبی ہی کا فیضان ہے کہ آج ہم مسلمان ہیں.